नाज़रीन, ईद मुबारक, ईद मुबारक, ईद की ढेरों खुशियाँ बहुत बहुत ज़्यादा मुबारक हो। जैसा कि मैं पहले भी कह चुकी हूँ कि देसियों को, परदेसियों को मेरी तरफ से और मेरी पूरी टीम की तरफ से ईद की बहुत ज़्यादा खुशियाँ मुबारक हो। जैसे कि सुबह से लेकर अभी तक मेरे जो मेहमान हैं आ रहे हैं, जा रहे हैं, ये काफिला यूं ही चलता जा रहा है, ये कारवां बनता है, लेकिन मुझे छोड़ के लोग चले जाते हैं। देखिए मैं स्टिल वहीं पे बैठी हूँ। अभी हमें ज्वाइन किया है सैयद अब्बास शाह नकवी ने। वेलकम, अस्सलाम वालेकुम। की हाल चाल है? ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। सबसे पहले तो आपको ईद मुबारक। थैंक यू सो मच। देखिए नाज़रीन, ईद मुबारक और देखने वालों को, सुनने वालों सबको ईद मुबारक। शाह जी ईद तो मुबारक कह दिया, हमें लग रहा है हम किसी ना पॉलिटिशियन मतलब किसी सियासतदान से बात कर रहे हैं। जैसे मेरी तरफ से ईद मुबारक, सबको ईद मुबारक। इतना गुस्सा, और आज के दिन ये क्या है? नहीं, गुस्सा नहीं है। स्माइल स्माइल हाय बात स्माइल। ये है कि ईद का दिन है और ईद का मतलब है खुशी का दिन। बिल्कुल ठीक है, इसमें हर आदमी को, हर अपने दोस्त अहबाब अजीज़ को इस खुशी में शामिल करना चाहिए और उनका ख्याल भी रखना चाहिए। और मेरी सबसे पहले तो ये गुजारिश है कि आप ईद मनाएं और इस जो खुशी हमको अल्लाह ने दी है उसमें अपने अजीज़ों कारब दोस्तों को भी शामिल करें। और जिनसे कोई छोटी मोटी रंजिश है, नाराज़गी है, ये दिन बेहतरीन है इसको ख़त्म करने के लिए। और ये दिन जो है ये खुशियाँ बांटने वाला भी है और खुशियाँ मनाने वाला भी है। तो इसलिए मैं तो ये कहता हूँ कि मेरा सबके लिए यही पैगाम है कि इस दिन को इस तरह मनाएं कि ना कोई आपकी तरफ से खुशियों से महरूम रहे और ना आप किसी की तरफ से खुशी। कोई रंजिश नहीं दिल में होनी चाहिए, कोई बोझ नहीं होना चाहिए किसी के लिए। दोस्तों को मिले, अपने जो अजीज़ों कारब हैं उनको मिलें, ये आपकी तूले हयात के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और ये हुक्म भी है। और ईद को इस तरह मनाना चाहिए कि आप जिस तरफ जाएं खुशियाँ ही बांटें और खुशियाँ ही समेटें। बिल्कुल, आपने बहुत अच्छी बात की कि हमें दिल में किसी किस्म का बोझ नहीं रखना चाहिए। नाराज़गी है वो ख़त्म कर देनी चाहिए। और अगर कोई नाराज़गी ना ख़त्म करे तो आप मुझे बताएं, क्योंकि कहते हैं कि आपकी जो आपसे ज़्यादा उम्र के जो लोग होते हैं उनके पास ज़्यादा तजुर्बा होता है, वो आपको अच्छे तरीके से बता सकते हैं। अगर मैं किसी से सॉरी करना चाह रही हूँ, मैंने किसी को इतनी बार सॉरी बोला है, अगर कोई नहीं मान रहा तो मुझे कैसे मनाना है? बात ये है कि आप अपनी तरफ से कोशिश जारी रखें। पानी का एक कतरा है ना, अगर वो भी पत्थर पे गिरता रहे तो उसमें सराख कर देता है। तो कब तक कोई नाराज रहेगा आपसे? आप अपनी कोशिश जारी रखें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह उसके दिल में रहम डाल देगा और वो आपसे राजी हो जाएगा। और यही इस दिन का पैगाम है कि आप रंजिशें खत्म करें। जिस तरह आप कोशिश कर रहे हैं कि कोई मुझसे नाराज है तो वो राजी हो जाए, हो सकता है वो उसकी भी यही ख्वाहिश हो। तो फिर जब मैं पैगाम भेजती हूँ, जब मैं ऐसी बात खुद जाएं, आप खुद जाओ, खुद जाएं, मिलना चाहिए। मुलाकातें मुसलसल हो तो दिलचस्पी नहीं रहती। मुलाकातें मुसलसल नहीं, इस दिन के हवाले से बात हो रही है। आप जाएं, मिले, इंशाअल्लाह ताला। एक दिन, इस दिन की सबसे बड़ी रहमत ही ये है कि इंसान का वैसे ही दिल नरम होता है। तो मुझे नहीं लगता कोई आपसे मुसलसल नाराज रहे या आपकी मुसलसल जो है कोशिश को वो इग्नोर करे, नज़रअंदाज करे, ऐसे नहीं हो सकता। तो शाहजी, कोई ऐसा बंदा जिसे आज के दिन जिसको आपने माफ कर दिया या आपका दिल नहीं कर रहा था उससे बात करने के लिए, लेकिन आपने अल्लाह की रजा के लिए कहा कि नहीं यार आज ईद का दिन है तो मैं इसके साथ बात कर लेता हूँ, कोई सुबह से लेकर अभी तक कोई ऐसा इंसान आपको मिला? नहीं, मैं तो जिसके पास एक दो दोस्त थे उनके पास गया हूँ, हालांकि मेरी गलती भी कोई नहीं थी, ठीक है, नाराजगी थी चाहे मेरी तरफ से थी, मैंने उसको ख़त्म किया, उन्होंने मुझे वेलकम किया, हम इकट्ठे बैठे हैं, चाय पानी पिया है, सेवियाँ खाई हैं। सेवियाँ खाने से याद आया, खाने की बात ना करें, जब खाने की बात होती है फिजा को भूख लग जाती है। बिल्कुल ऐसा ही है। क्योंकि फिर टाइम हो रहा है ना भूख का ही, तो फिर मुझे फील होता है। अच्छा, लोगों का टाइम होता है फलां काम का, फलां काम का, फलां काम का, फिजा का टाइम होता है खाने का टाइम। तो फिजा आप भी कुछ बातें करें ना, आप तो शाह जी को ऐसे सुन रही हैं जैसे आप किसी मजलिस में बैठ गई हैं। नहीं, वो मतलब बहुत अच्छा गाइड कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, इसलिए मैं सुन रही हूँ और मैं इस बात को पिक कर रही हूँ कि वाकई हमें इस तरह ईद गुजारनी चाहिए। अगर हमसे भी गलतियाँ हो जाए तो हमें खुद एक्सक्यूज कर लेना चाहिए। देखिए, ईद उल फितर किस वजह से इसका नाम ईद उल फितर क्यों है? इसमें आप फितराना भी अदा करते हैं। और फितराने का कंसेप्ट क्या है
کہ اگر کوئی مالی معاملات کی وجہ سے نئے کپڑے نہیں لے سکا, نئے جوتے نہیں خرید سکا, تو وہ جو آپ فطرانے کی شکل میں اس کو دعا کرتے ہیں, اس سے وہ جوتیاں, اپنے لیے نئے جوتے, نئے کپڑے خرید سکتا ہے. اس کا مطلب کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو یہ فطرانے کے صورت میں یہ پیغام دیا ہے کہ آپ جو اس خوشی میں شریک نہیں ہو سکے ان کو بھی شریک کر لیں. اس کی صورت ایسی زبردست بالکل ایسی ہے کہ فطرانہ ہے جو عید پہ وہ لازمی کہتے ہیں کہ سب کو دینا چاہیے, عید پڑھنے سے پہلے دینا چاہیے, یہ بھی شرعی حکم ہے, آپ عید پڑھنے سے پہلے دیں. اور دوسری بات یہ ہے کہ جو شرع اس کی علماء کرام منتخب کرتے ہیں کہ ایک آدمی کا پر آدمی کا اس وقت نکلے 2225 روپے یا 250, یہ کم از کم شرع ہے. آپ اس سے زیادہ بھی دے سکتے ہیں, ضروری نہیں ہے کہ آپ کو ایک فرد کا 250 روپے اگر علماء کرام نے منتخب کیا ہے تو آپ 250 کے حساب سے دیں, آپ اس سے زیادہ بھی دے سکتے ہیں. یہ ضروری ہے, اس کی کم سے کم شرح ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر کوئی مالی معاملات کی وجہ سے ان خوشیوں میں شریک ہونے سے رہ گیا تو وہ بھی ان خوشیوں میں شریک ہو. بالکل واقعی ایسے ہی اصل جو عید ہے وہ یہی ہوتی ہے کہ ہم اس طرح کی جو خوشیاں ان میں دوسروں کو لازمی شامل دوسروں کو شریک. تو شاہ جی فضا چپ بیٹھی ہے, تو فضا سے ہمیں کیا بات کرنی چاہیے, وہ تو ہمیں سنتے ہی جا رہی ہے بس. اب فضا خود بتائیں گے وہ کیوں خاموش بیٹھی ہے. فضا چپ چپ کیوں بیٹھی ہے؟ نہیں, میں آپ کی باتیں سن رہی ہوں اور مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے, تو آپ بھی کچھ شیئر کرو نا. بہت اچھی باتیں ہیں ماشاءاللہ. شکریہ. تو میں شاہ جی کے پریشر کی وجہ سے چپ ہو گیا. نہیں, لیکن وہ ماشاءاللہ بہت اچھی باتیں کر رہے ہیں, میں یہ بھی کر رہی ہوں کی باتیں. دوسری بات یہ کہ آپ کا تو ادھر پروگرام میں سارا وقت گزر گیا مہمانوں کو پارٹیسپیٹ کرتے ہوئے, تو اب اگر آپ اس پروگرام میں نہ ہوتی, آج اسٹوڈیو میں ہوتی, آپ اپنی عید کیسے گزارتی؟ میں اپنی عید, میری شادی نہیں ابھی ہوئی کیونکہ آپ کو ہی پتا ہے کہ میری شادی نہیں ہوئی. اگر میں ہوتی تو میں یقیناً آپ کو پتا ہے کہ اپنی فیملی کے ساتھ ہی گزارتی, اور بہت اچھا لگتا ہے اپنے والدین کے ساتھ, بہن بھائیوں کے ساتھ, جتنے بھی ہمارے رشتے ہوتے ہیں ان کے ساتھ, کیونکہ پورا خاندان مجھ سے بہت زیادہ پیار کرتا ہے. رونقیں ہیں نا, رونقیں ہیں, یہی سمجھے کہ رونقیں ہیں. تو جب مجھ سے سب اتنا زیادہ پیار کرتے ہیں تو میرا دل کرتا ہے کہ مجھے دیکھ کے سب کو ایسے خوشی ملتی ہے, پتہ نہیں کیوں, یہ گاڈ گفٹ چیز ہے, یہ کیا چیز ہے. مجھ میں ایسی کوئی بات نہیں ہے کہ سب مجھے دیکھے خوش ہو جائے, لیکن ان کو یہی ہوتا ہے کہ اگر میں کسی کو کال بھی کر لوں گی نا تو انہوں نے کہنا ہے کہ ہمیں اس کی کال آئی ہے, بہت زیادہ خوش ہو جاتے ہیں. اور باقی جیسے میں نے بتایا آپ کو شادی نہیں, آپ تو جانتے ہیں کہ میری شادی ہوئی ہے, اور زیادہ تر ٹائم میں اپنے بچوں کے ساتھ ہی اسپینڈ کرتی, اور آج کا دن میرے بچوں کے ساتھ ہی گزرتا ہے, ان کے ساتھ ان کو گھومنے لے کے جاتی. ظاہری بات ہے جب بچوں کے ساتھ ان کے ڈیڈی تو ساتھ ہوتے ہوتے, ان کے پاپا تو ڈیفینیٹلی ساتھ ہی ہونے تھے. میں اپنی فیملی کے ساتھ سارا دن گزارتی. آج کے دن امی ابو سب کے ساتھ نہیں, صرف بچوں کے ساتھ اور خامد کے ساتھ ہی میں گزارتی. اس عید پہ کیا اسپیشل کرنے کا ارادہ ہے؟ اب بھی میں نے اسپیشل کیا کرنا ہے, میری یہی کوشش ہے کہ اب تھوڑا سا جو آج کا دن ہے شام ہو جائے گی تو میں تھوڑا سا جو ٹائم ہے وہ بچوں کے ساتھ اور خامد کے ساتھ اسپینڈ کروں. اس کے بعد کل کا اتنا سا ٹائم لوگ کہوں کہ امی ابو کو ملاتے ہیں جا کے بھی, کیونکہ والدین کا بھی حق ہوتا ہے, لازمی حق ہوتا ہے. میں سمجھتی ہوں کہ جو خواتین ہوتی ہیں شادی شدہ, والدین سے ملے بغیر ان کی عید ادھوری ہوتی ہے. ایک اور بھی بات ہے کہ عید والے دن کوشش یہ بھی کرنی چاہیے, بلکہ جانا چاہیے قبرستان میں بھی جانا, جو آپ کی سابقہ خوشیوں میں شریک ہیں, یہ آپ کی خوشیوں کا باعث بنے ہیں, وہ اگر آپ میں موجود نہیں ہیں تو آپ ان کے پاس بھی جائیں, ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں. اس کا ایک اور بھی فائدہ ہے کہ انسان اپنا گناہ پکڑ بھی یاد ہے, بالکل ایسا ہی ہے, گناہوں سے بچ سکتا ہے. شاہ جی آپ نے بہت اچھی بات کی. جب ہم قبرستان کے پاس سے گزرتے ہیں تو اگر ہم چند لمحے, چند سیکنڈ وہاں پہ رک کے دیکھ لیں تو میں نہیں سمجھتی کہ جس طرح ہمیں ادھر بیٹھ کے کہنا پڑتا ہے کہ دل سے کینہ بغض ختم کر لیں, اس وقت ہمارا دل ایسے صاف ہو جاتا ہے کہ ہمیں لگتا ہے کہ ہمیں ان ساری چیزوں سے دور ہو جانا چاہیے, ہمیں نہیں رکھنے چاہیے اپنے دل میں. آپ کو اپنی آخرت نظر آ جاتی ہے, آپ کو اپنا اختتام نظر, کہ آپ میرا اختتام کیا ہے, یہی ہے, بالکل یہی ہے کہ میں نے کہاں پر میرا آخر ہونا کیا ہے, میں نے ایک دن یہاں پر آنا ہے, ٹھیک ہے. اور جب آپ نے اپنی اگلی زندگی کا سوچ رہے نا تو آپ اس زندگی میں آسانیاں ہو جاتی ہیں. بالکل. ناظرین ہماری جو گفتگو ہے اس کا سلسلہ تو چلتا ہی رہے گا, جیسے کہ شاہ جی نے بتایا کہ عید کا دن ہو یا کوئی بھی اس طرح کا دن ہو تو آپ قبرستان میں لازمی جایا کریں اور دعا کیا کریں. اگر آپ کے گھر کے پاس کوئی قبرستان ہے, اس میں آپ کو کوئی اپنا نہیں ہے, دین بھی آپ قبرستان کا رخ لازمی کیا کریں
वहाँ पे उन लोगों के लिए भी दुआ किया करें, इज्तिमाई दुआ कर दिया करें जिनके लाजमी होगा ऐसे। हाँ, बिल्कुल। आपके अजीजों का अरब होंगे, जैसे होंगे। मेरे वालिद नहीं है, मेरी खुशियों के लिए उन्होंने क्या कुछ किया, क्या कुछ नहीं किया। आज अपनी खुशी का दिन है, मैं इस दुनिया में मौजूद हूँ और मुझे उनको नहीं भूलना चाहिए। बिल्कुल ऐसा ही है, उनके बिल्कुल लिए ऐसा ही है। जाके दुआएं मगफरत करनी चाहिए, जाके उधर मुझे कुछ पढ़ना चाहिए और ये सोचना चाहिए मुझे कि आज मैं जिस जगह पर मौजूद हूँ, मेरा- यहाँ पर बिल्कुल। जो मुझसे पहले थे उनकी जगह मैंने ले ली, बिल्कुल, और मुझसे बाद जो आएंगे वो वो मेरी मेरी जगह जगह लेंगे और मैं इस जगह पे हूँ। इस जगह में होंगे। तो नाज़रीन, हमारी जो बातचीतें चल रही है यहाँ पर वक्त एक छोटी सी कमर्शियल ब्रेक का, हमारे साथ रहिएगा, आप कहीं मत जाइएगा।